आपको खबर दें, वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह से अमरीकी नाज़िमुल उमूर नेटली बेकर की मुलाकात हुई है। आपको बताएं कि मुलाकात में अमरीकी कौंसल जनरल चार्ल्स गुडमैन, पॉलिटिकल ऑफिसर जेरेड हॉन्सन शरीक हैं। मुलाकात में सैलाबी सूरत हाल, फूड सिक्योरिटी और केटी बंदर मनसूबे पर तबादला ख्याल। मुलाकात में तवानाई और सिक्योरिटी ताउन और सरमायाकारी पर तफसीली गुफ्तगू। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह से अमरीकी नाज़िमुल उमूर नेटली बेकर की मुलाकात में अमरीकी कौंसल जनरल चार्ल्स गुडमैन, पॉलिटिकल ऑफिसर जेरेड हॉन्सन शरीक। मुलाकात में सैलाबी सूरत हाल, फूड सिक्योरिटी और केटी बंदर मंसूबे पर तबादला ख्याल। मुलाकात में तवानाई और सिक्योरिटी ताउन और सरमायाकारी पर तफसीली गुफ्तगू। तो आपको बता रहे हैं कि वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह से अमरीकी नाज़िमुल उमूर नेटली बेकर की मुलाकात में अमरीकी कौंसल जनरल चार्ल्स गुडमैन, पॉलिटिकल ऑफिसर जेरेड हॉन्सन भी शरीक हैं। बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम से मुतालिक अमीर जमात इस्लामी के बयान पर नदीम अफजल चंद का सख्त रद्द-ए-अमल। जमात इस्लामी से कुर्बानी की खालों का हिसाब मांग लिया। बोले BISP पर तनकीद उसे करनी चाहिए जो खुद कुर्बानी की खालों का हिसाब दे सके। प्रोग्राम के ऊपर तो वो तनकीद करें जो अपनी कुर्बानी की खालों का हिसाब दे सकें। जो 40-20 साल हमने अफगान जहाद के ऊपर ट्रेंड किए बंदे और आपने जहाद के नाम पे पैसे कमाए और जहाद के नाम पे चंदे इकट्ठे किए और उसका हिसाब दें। बेस तो गरीबों का पैसा है, वही गरीबों को अगर पावर्टी एलिवेशन जो गुर्बत बढ़ेगी तो ये लोग जिहादी तंजीमों के हथ से चढ़ेंगे और उनका जो शिकवा है वो जायज़ है, क्योंकि ये प्रोग्राम उनकी इंतहा पसंदना सोच के अक्सी ज़िद है। इस प्रोग्राम उनके ज़िद का नाम ये बेनज़ीर सपोर्ट प्रोग्राम है। चेयरमैन इस्लामी नज़रियाती काउंसिल डॉक्टर रागिब नईमी ने कहा है कि मार्का हक के बाद पाकिस्तान की परवाज़ बुलंद है। पाकिस्तान ने सिफारती और तिजारती महाजों पर नुमाया कामयाबियां हासिल की। चीन के साथ पाकिस्तान के ताल्लुकात में गैर मामूली गहराई आई। पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान दिफाई मुआहिदा तारीखी अहमियत रखता है। दोनों ममालिक का इश्तराक इसराइल के खिलाफ मुअस्सर दीवार साबित होगा। मार्का हक बुनियाने मरसूस के बाद पाकिस्तान की परवाज़ मैं ये समझता हूँ अमूदी नौइयत की हैं। पाकिस्तान के जो चाइना के साथ ताल्लुकात हैं उनमें और ज़्यादा गहराई आई है। ईरान के साथ, आज़रबाईजान के साथ, काज़ाकिस्तान के साथ, तुर्की के साथ पाकिस्तान के मामलात में और ज़्यादा बढ़ोतरी हम देख रहे हैं। जो सबसे बड़ी कामयाबी इस वक्त हुकूमत वक्त ने समेटी है वो पाकिस्तान का और सऊदी अरब का स्ट्रेटेजिक दिफाई मुआहदा है और जो कि एक नहायत अहम संग मील की हैसियत रखता है और दोनों ममालिक अपने मुश्तरका दुश्मन इसराइल के ख़िलाफ़ एक मजबूत दीवार बना लेने के अंदर कामयाब होंगे और हम ये समझते हैं कि फ़लस्तीन के काज को जिससे बहुत ज़्यादा फ़ायदा पहुँचेगा। कराची के इलाके क़यामाबाद में शरबत फरोश की जानिब से बच्चों से ज्यादती का केस। सिटी कोर्ट जुडिशल मजिस्ट्रेट की अदालत में 4 मुतासरा बच्चियों ने अपने बयान में मुलजिम को सजाए मौत देने का मुतालबा कर दिया है। ब्यूरो चीफ कराची असलम खान ने हमें ज्वाइन किया। असलम, इस हवाले से अपडेट कीजिए, क्या मामला है? 4 मुतासरा बच्चियां हैं जिन्होंने बयान दिया था मुलजिम शब्बीर तनोली के खिलाफ। जुडिशल मजिस्ट्रेट जुनूबी की अदालत में इस मुकदमे की समाअत हुई थी। जो बच्चियां हैं इनके जो ज़ेर दफ़ा 164 के बयान की कॉपी सामने आ गई है। बच्चियों ने अपने बयान में कहा है कि मुलजिम शब्बीर तनोली को वो शनाख्त करती हैं। मुलजिम हमें पैसों का लालच देकर अपने कमरे में लेकर जाता था और हमसे कई बार ज्यादती की और वीडियो भी बनाई। बच्चों ने अपने बयान में ये भी कहा कि मुलजिम ने हमें ये डराया कि किसी को बताया तो वीडियो इंटरनेट पर अपलोड कर दूंगा और डर की वजह से बच्चियां किसी को भी इस बारे में नहीं बता सकी। एक और बात जो बयान में बच्चियों ने कहा कि मुलजिम को सजाए मौत दी जाए, उसे गोली मार दी जाए। मुतासरा बच्चों को तफ्तीशी अफसर की जानिब से अदालत में पेश किया गया था। अदालत ने अपने रिमार्क्स में कहा कि मुतासरा बच्चों ने मुलजिम को शनाख्त भी किया है और चारों मुतासरा बच्चों के जो ज़ेर दफ़ा 164 के तहत बयानात हैं वो रिकॉर्ड पर रख लिए गए हैं। जी बहुत शुक्रिया असलम आपका। हैदराबाद की 5 यूनियन काउंसिल की 6 नशिस्तों पर ज़िमनी बल्दियाती इंतखाबात। सिक्योरिटी के क्या इंतजामात है जानते हैं इम्तियाज़ अली खावर से, जो इस वक्त पोलिंग स्टेशन में मौजूद हैं। जी इम्तियाज़। या बिल्कुल, सिंध के मुख्तलिफ अजला की तरह हैदराबाद में भी ज़मीनी इंतखाबात का अमल सुबह से जो है जारी है। मैं इस वक्त मौजूद हूँ UC 106 के पोलिंग में। यहाँ पर आपको बताएं कि वोटर्स जो है उसका टर्न आउट इंतहाई कम रहा है। अगर यूँ कहें तो गलत नहीं होगा, 5 से 10% मुख्तलिफ पोलिंग स्टेशन पर जो है वोटर्स आ रहे हैं। ओवरऑल हैदराबाद में जो है 5 यूनियन काउंसिल की 6 जो है नशिस्तों पर जो है इंतखाबात हो रहे हैं। 450 से ज़ायद पुलिस एहलकार जो है
وہ تعینات کیے گئے ہیں تاکہ کوئی بھی ناخوشگوار واقعہ پیش آئے تو اس سے فوری طور پر نپٹا جائے۔ اوورآل حیدرآباد میں جو ہے 24,000 سے زائد ووٹرز ہیں جو کہ اپنے حق رائے دہی کا استعمال کریں گے۔ کو بتائیں کہ پاکستان پیپلز پارٹی اور اس کے علاوہ جو پاکستان تحریک انصاف اور ٹی ایل پی کے جو امیدوار ہیں ان کے درمیان ہمیں کانٹے کا مقابلہ دیکھنے کو مختلف پولنگ اسٹیشن پر ملے گا۔ جی ٹھیک ہے عمر، آپ کا بہت شکریہ امتیاز۔ عمر کوٹ کی 2 یونین کونسلز میں 3 نشستوں کے لیے پولنگ کا عمل جاری ہے۔ معمر اور معذور افراد بھی قومی فریضہ ادا کرتے نظر آ رہے ہیں۔ اس وقت نمائندہ سما اتم سنگراسی ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے جانتے ہیں۔ جی بتائیے اس حوالے سے۔ ہاں جی بالکل، میں اس وقت موجود ہوں عمر کوٹ کی یونین کونسل گپنا کے پولنگ اسٹیشن نمبر 9 گورنمنٹ بوائز پرائمری اسکول محمد حیات پنجابی اسکول میں۔ ٹرن آؤٹ اس وقت جو ہے بہت ہی سلو ہے اور یہاں پر کم تعداد میں جو ہے ووٹر آ رہے ہیں اور اپنا حق رائے دہی استعمال کر رہے ہیں، اور یہاں پر ہم نے دیکھا ہے کہ 1-2 بزرگ جو ہے یہاں پر آئے، اس کے باوجود اپنا جو قومی فریضہ ادا کرنے یہاں پر پہنچے، انہوں نے اپنا ووٹ کاسٹ کیا۔ ماحول ہے جو انتہائی پرسکون ہے، اور یہاں پر جو ہمیں امیدواران نے جو یہاں پر الیکشن لڑے ان سے جب ہماری بات ہوئی، ان کا کہنا ہے کہ اس وقت تک جو ہے ہم بالکل مکمل طور پر مطمئن ہے، جو الیکشن کا جو پروسیس چل رہا ہے وہ انتہائی شاندار انداز میں چل رہا ہے، ہمیں کسی بھی قسم کی ابھی تک کوئی ایسی شکایت نہیں ہے۔ جی آپ کا شکریہ۔ کرم ایجنسی کی خوبصورت وادی پارا چنار میں فسادات اور خون ریزی کے بعد امن لوٹ آیا ہے۔ سرسبز اور حسین وادی سیاحت کے لیے بے مثال ہے۔ مزید ہمیں بتائیں گی فلک چوہان۔ آپ میرے پیچھے دیکھ رہے ہیں خوبصورت پہاڑ اور سرسبز درخت، اور کیوں نہ دیکھیں کیونکہ آج میں ایک بہت ہی خوبصورت وادی میں موجود ہوں جس کا نام ہے پارا چنار۔ اس پارا چنار نے بہت سارے فسادات بھی دیکھے ہیں، خون ریزی بھی دیکھی ہے، لیکن اب اس علاقے میں امن آ چکا ہے۔ یہاں پر درخت بہت خوبصورت ہیں، پہاڑ بہت خوبصورت ہیں، تو اگر ہم ٹورزم کو یہاں پر فروغ دیتے ہیں تو پاکستان اکنامکلی بھی ترقی کر سکتا ہے، صرف اس علاقے کی وجہ سے۔ ہمارے ساتھ موجود ہیں کمشنر کوہاٹ محتسم بلا شاہ۔ سب سے پہلے مجھے یہ بتائیں کہ یہاں پر مستقبل کیا ہے پارا چنار کا؟ آپ دیکھیں پارا چنار کا بہت ہی برائٹ مستقبل ہے، ماشاءاللہ اٹ ہیز لاٹ آف پوٹینشیل، اور وہ پوٹینشیل اس کی جو نیچرل ریسورسز ہے، اس کی جو سینک بیوٹی ہے، اس کی جو ہیومن ریسورس ہے، اس کے جو لوگ ہیں، اس کی جو شہری ہے، ٹریڈ اور کامرس کا جو ہے آن اور لیفٹ یہ خلاچی بارڈر ہے، ٹھیک ہے، تو یہ بہت بڑا ایک بیزی ٹریڈ روٹ جو ہے اب بھی ہے اور فیوچر کے لیے بھی ہے، انشاءاللہ اب ریل ٹریک بھی بن جائے گا۔ آپ سامنے دیکھیں نا، یہ کوہ سفید ہے، ٹھیک ہے، اب ویری رچ بلڈ جو ہے فور ٹورزم، ٹھیک ہے، اگر ہم شلوزان کی طرف جائے، تیری منگل کی طرف جائے، اس طرف جائے، یہاں پر جو معدنیات ہیں، یہاں پر جو ماشاءاللہ جو تعلیمی ادارے ہیں، جو ہیلتھ فیسلٹیز ہے، سو ہیونگ آل دس وی ڈڈ شور انشاءاللہ it will look like اسلام آباد، it will look like پشاور in the near future انشاءاللہ۔ اور ہم سمجھتے ہیں کہ جس طرح کی ایک ٹورسٹ کے لیے ایک انوائرمنٹ ہے باقی ملک میں، کے پی میں یا کہ پنجاب میں یا سندھ میں یا بلوچستان میں، تو بالکل اس لیول کے وہ ساری انوائرمنٹ جو ہے ادھر بھی موجود ہے۔ کہ جو فسادات ہوئے تھے پارا چنار میں، اس کے بعد مقامی لوگوں کے لیے آپ نے کیا اکوموڈیٹ کیا ان لوگوں کو؟ thousands of vehicles loaded with medicines, with food۔ اچھا، جو ڈیورنگ دا کرائسس صرف 28 بڑے ٹرک، بڑے ٹریلے جو تھے جس میں فوڈ اور نان فوڈ آئٹمس تھے، وہ ایک دن میں ہم نے پہنچائے جو افیکٹس تھے، امیجیٹ افیکٹس تھے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد ہم نے اسکول، ہاسپٹلس، ادر فیسلٹیز لائک واٹر سپلائی کا کوئی ایشو نہیں آیا، لائک میڈیسنس کا کوئی ایشو نہیں آیا، ہیلتھ کا کوئی ایشو نہیں آیا۔ اس ٹائم کون کون سی پالیسیز آپ لوگ بنا رہے ہیں پارا چنار کے مقامی لوگوں کے لیے تاکہ امن و امان قائم رہے؟ اس وقت جو ہے یہاں پہ انفراسٹرکچر، روڈ پہ، واٹر سپلائی پہ، ایریگیشن پہ، سپورٹس پہ، پبلک ہیلتھ پہ، مطلب ایگریکلچر پہ، سائل کنزرویشن پہ، بہت ساری چیزوں پہ جو ہے اس وقت اے ڈی پی کے اندر کچھ آن گوئنگ پروجیکٹس ہیں اور کچھ نیو پروجیکٹس ہیں، اور ان کا والیوم جو ہے فائنینشیل حجم جو ہے اور جو فزیکل حجم ہے وہ باقی 6 مرج اضلاع سے صرف ایک ضلع کا زیادہ ہے۔ بہت شکریہ کمشنر صاحب آپ کے قیمتی ٹائم کا۔ کمشنر صاحب نے ایک بات یہاں پہ یہ بھی بولی کہ پارا چنار میں اس ٹائم سب سے زیادہ ڈیولپمنٹ بجٹ مختص کیا گیا ہے تاکہ اس شہر کو، اس ڈسٹرکٹ کو ایک اچھا ہمیں وادی بنایا جائے تاکہ یہاں پہ ٹورزم کو بھی ہم لے کر آئیں اور اس کے علاوہ اکنامکلی بھی پاکستان کی ترقی میں مددگار ثابت کر سکیں۔ جی فلک ہمیں اپڈیٹ کر رہی تھی۔